मैयत को सबसे पहले क्या दिया जाता है? कफन। कफन मर्द के लिए 3 है, कितने? औरत के लिए 5। मर्द के लिए लिफाफ, इजार और कमीज। लिफाफ, इजार, कमीज। औरत के लिए ओढ़नी और सीना बांध। ओढ़नी और कितने हो गए कुल? 5। मर्द के लिए 3। अब हम मर्द का गुस्ल देखेंगे कैसे दिया जाता है कफन, वो देखेंगे। लिफाफ, इजार और कमीज। कमीज, लिफाफ और इजार कफन जब हम बनाएंगे कैसे बनाएंगे? सबसे पहले मैयत को लिटाएंगे, उसके बाद उसका नाप लेंगे। क्या लेंगे? नाप। हम जब इसका नाप लेंगे तो हम देखेंगे कि मैयत के सर के ऊपर और पाँव के नीचे हम देखेंगे। हम ये मुट्ठी बंद करेंगे तो 2.5 मुट्ठी, कितनी? 2.5 मुट्ठी सर के ऊपर और 2.5 मुट्ठी सर के नीचे। इतना लंबा हम इसके लिए लिफाफ बनाएंगे। क्या बनाएंगे? लिफाफा। फिर रहा इजार। इजार भी सर से बाहर और पाँव से बाहर ही रहेगा, लेकिन उसमें हम देखेंगे 1.5 मुट्ठी। कितनी? 1.5। हमने जब कफन काटना शुरू किया तो लिफाफा जब काटा उसको कितना काटा? इसके सर के ऊपर पाँव के नीचे जब ज्यादा खींचा हमने, जब हम धागा लेंगे या कोई और चीजें जिसमें हम नापेंगे तो क्या 2.5 मुट्ठी सर के ऊपर, सर के पाँव के नीचे, तो क्या हुआ? ये लिफाफा। इजार 1.5 मुट्ठी सर के ऊपर और 1.5 मुट्ठी, और ये दोनों बाहर ही रहेंगे। फिर इसमें आखिर में आप देखेंगे कफन कैसे पहनते हैं। रहा मसला कमीज का। कमीज 2 तरफा होगी, उसका सर बनाया जाएगा, फिर वो यहां गले से लेकर यहां तक, कोहनियों से नीचे तक, घुटनों के नीचे, इसको क्या? घुटनों के नीचे से तो क्या रखेंगे उसको? कमीज। यानी वो 2 तरफा होगा। एक क्या काटा आपने? कमीज, इजार और लिफाफा। फिर जब आप इस मैयत को वो कफन पहनाएंगे तो पहले आप लिफाफा नीचे डालेंगे, फिर इजार उसके ऊपर, फिर कमीज। फिर कमीज का एक तह उठाएंगे, आप सराने पे लाएंगे, फिर मैयत को रखेंगे उसमें, फिर वो उसके सर में घुसा कर कमीज लाएंगे आप कहाँ तक? घुटनों के नीचे तक। ठीक है, हो गया कमीज। फिर आप इजार को फोल्ड करेंगे। पहले किस तरफ आप फोल्ड करेंगे? बाएं तरफ। पहले बाएं तरफ, फिर आप ऐसे लाएंगे उसको वहां तक। ठीक, और फिर आप लिफाफा भी ऐसे ओढ़ेंगे, फिर ऐसे आप ओढ़ेंगे, बंद करेंगे, फिर एक क्या बोलते हैं धागा आप यहाँ बांधेंगे, एक बीच में और एक क्या बांधेंगे आखिर में। ये हो गया कफन का मुकम्मल तरीका। अब हमारे यहाँ वो रेडीमेड कफन मिलते हैं, वो बने हुए होते हैं, या अगर आप बनाएंगे। अच्छा, आपको मालूम है कपड़ा जो होता है कफन को ज़्यादा मतलब लंबाई तुम्हें तो होता है लेकिन चौड़ाई में ज़्यादा लंबा होता नहीं है। फिर उस कफन को सिला जाता है। तो अब मसला है कि उसको किससे सिले? आप मशीन से सिल सकते हैं। वो जो सिलने का इनकार है ना कि सिल नहीं सकते, वो ये कि आप कमीज कुर्ता ना बनाए। अलबत्ता बीच में आपको तो सिलना है ना, अगर वो चौड़ाई में क्या है, गोलाई में आता नहीं है। जब आप कपड़ा देखेंगे तो चौड़ा में इतना होता, ठीक है, वो जब आप इसके ऊपर लिपेटेंगे ये आएगा उसमें नहीं। अब आप उसके कपड़े के साथ और जोड़ते हैं, फिर उसको आप क्या मारते हैं? धागा वागा आप टेप मारते हैं। तो उसके लिए क्या, आपके लिए आप मशीन से भी आप सिल सकते हैं और आप हाथ से उसको क्या करते हैं? जोड़ सकते हैं, फिर ताकि उसके ऊपर उसको क्या लिपटे, और हो गया कफन। आप गुस्ल के लिए आपने लिया, इंतकाल हुआ। हाँ, नहीं, ये तो आप कफन ना खोले, फिर जब कबर में डालें आप इसको खोल देंगे। ये तो इस वजह से कि जब आप लेंगे, हमारे यहाँ ताबूत कैसे वो बंद है, बाहर जो ताबूत होता है वो बंद नहीं होता है, बल्कि आप देखें वो एक लकड़ी होती है, उसके ऊपर रखा जाता है, खुला ही रहता है। ठीक है, वो आस पर ये कफन ना खुले इस वक्त हम मारते हैं, और जब आप कब्र में जाएंगे तो वहाँ क्या करेंगे? इसको खोल देंगे। आया समझ में ये चीज़? अब आइए किस की तरफ? गुस्ल की तरफ। मसला हम मानते हैं हमारे फैज़ान साहब इंतकाल कर गए। फैज़ान साहब, अब हम फैज़ान साहब के सबसे पहले क्या करेंगे? इसका मुंह बंद करेंगे, इसके बाजू ठीक करेंगे, उसके बाद शर्मगाह से देखेंगे कि पेशाब तो नहीं निकल गया। क्यों? आपको मालूम है आम तौर पर पेशाब आया होता है, इंसान जब मरता है ना तो जिस्म ढीले हो जाते हैं तो पेशाब निकल जाता है। ये कोई बुराई नहीं है, निकल जाता। अक्सर बंदों को पेशाब आया होता है और वही मौत के वक्त हो तो उसका पेशाब निकल जाता है। जिस्म ढीला पड़ गया, उसके इख्तियार में है तो निकल गया। अब आप वो पेशाब क्या करेंगे? साफ करेंगे। उसके बाद आपने सुलेटा अब लेना है किसके लिए? गुस्ल के लिए। सबसे पहले जो चारपाई है जिस पे आप इसको क्या देंगे? गुस्ल, उसको दूनी देंगे। दूनी समझता है? इज़्मन होता है, इज़्मन, हमारे यहाँ कश्मीर इज़्मन चलता है ना, जिसको हम दूनी देते हैं, वो देने हैं मैयत के उस चारपाई को जिस पर आप इसको गुस्ल देंगे। हमारे यहाँ कब देते हैं? जब किसी का निकाह हो उसे देते हैं। अब असल में दुल्हा कौन होता है?
یہ دوسری دنیا میں آپ اس کو کیا کر ٹرانسفر کر رہے ہیں، اس وجہ اس کو سجا دجا کے تو بیچ رہے ہیں نا، خوبصورت وہاں دھونی تھی، پھر آپ نے اس کو لایا، پھر آپ کو اس کے آپ کپڑے نکالنے، کیا نکالنے؟ کپڑے. تو کیسے نکالیں گے؟ سب سے پہلے آپ ایسے کپڑا لائیں گے، وہ چونکہ مرد ہے نا، اب اس کے گھٹنوں کے نیچے تک کپڑا ہونا چاہیے، اور تنا مرد کا صدر کہاں سے؟ ناف سے لے کر گھٹنوں تک، ہے کہ نہیں؟ اب یہاں اس پہ آپ نے کپڑا رکھا، ٹھیک ہے. اب اس کے آپ کپڑے نکال، کیسے نکالیں گے؟ سیدھے نکل نہیں نکلے تو آپ کینچی سے کاٹ دیں. اگر ویسے کپڑے نکل رہے ٹھیک، اگر نہیں نکل رہے تو آپ کیا کریں گے؟ ان کپڑوں کو کاٹ سکتے. اب آپ نے کپڑا کاٹا، کپڑا نکالے آپ نے سے، اس کے بعد آپ یہ کپڑا یہیں رکھیں گے. اب آپ کو اس کا غسل دینا. میت کو غسل ویسے ہی دیا جاتا ہے جیسے زندے کو غسل دیا جاتا ہے. میت کو غسل ویسے ہی دیا جیسے کس کو دیا جاتا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو استنجا کرنا ہے. لیکن یہ پانی کہاں سے لائیں گے؟ ہمارے یہاں کشمیری پانی آیا تھوئی نیبر کن کت مس نیٹن مس، وہاں گرم کریں پھر باہر ہی کرتے ہیں. یہ بالکل غلط طریقہ ہے، یاد رکھیے. آپ کو پانی گرم کرنا ہے. آپ کے پاس گیزر کا پانی جو ہے، جو بندہ زندہ ہو کر نماز عبادت کے لیے گیزر کا پانی استعمال کر سکتا، مرنے کے بعد کیوں نہیں کر سکتا ہے؟ وہ جو بندہ زندہ ہو کر غسل خانے میں کر سکتا ہے، مرنے کے بعد کیوں نہیں کر سکتا؟ وہاں غسل بھی کر سکتا. ہاں جگہ نہیں والی بات ہے، لیکن گیزر کا پانی تو ہے نا، گیس کا پانی وہ گرم کرے وہیں سے اس کو لے. ضروری ہے باہر اس کو غسل کرنا، باہر سب کو نہیں، آپ وہاں پر بھی اس کو غسل وغیرہ کر. سمجھ شریف میں آئے؟ اب غسل ہو گیا، پانی گرم ہو گیا، اب غسل کرنا. سب سے پہلے استنجا کرنا. لیکن یاد رکھیں استنجا کے لیے ننگا ہاتھ لگانا حرام ہے، کہ ستر ہے. آپ کو پہلے گلوس وغیرہ لگانے ہیں جس سے آپ اس کا کیا کریں؟ استنجا کریں. استنجا کے لیے آپ پانی ڈالیں، مٹی کے ڈیلے لا رہے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ زیادہ بہتر ہے. مٹی کے ڈیلے تو آپ ہاتھ ڈالیں اور وہاں پانی ڈالیں اوپر سے، یا آپ یوں اٹھائے، آپ دیکھنا نہیں، دیکھنا حرام ہے. وہاں پانی ڈالیں اور شرمگاہ کیا کریں گے؟ آپ صاف کریں. اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ ہاتھ دھو لیں، پھر اس کی کلی کریں، پھر ناک میں پانی. کلی اور ناک میں پانی کیسے ڈالیں؟ کپڑا لیں، گیلا کر کے صاف کرنا ہے. یہی اس کے لیے بھی جو جنابت کی حالت میں رہا ہو، زیادہ مبالغہ کرنے کی ضرورت نہیں. آپ اگر پانی ڈالیں گے، مثال طور پر کلی کرنے کے لیے پانی ڈالیں گے، نکالیں گے کیسے؟ نہیں نکال سکتے نا. تو آپ کپڑا لیں گے، اس سے کیا کریں گے؟ اس کا منہ صاف، ناک صاف، آنکھ صاف اور کان صاف، ٹھیک ہے. پھر اس کے چہرے پر پانی ڈالیں گے، چہرہ دھوئیں گے، وہیں سے اس کے سر پر پانی ڈالیں گے، وہاں سے سر بھی دھوئیں گے. اس کے بعد اس کے بازو دھوئیں گے اور اس کے پاؤں دھوئیں گے، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد وضو ہو گیا، پھر اس کے دائیں طرف آپ ڈالیں گے پانی، تھوڑا ایسے کریں گے، پھر ڈالیں گے پانی، پھر بائیں طرف پانی ڈالیں گے، پھر یوں کریں گے، پھر بائیں طرف پانی ڈالیں گے، پھر اس کے پورے جسم میں پانی ڈالیں گے. ڈالا آپ نے، اب آپ نے صابن لگائے. اب کتنا پانی ڈالیں گے؟ اب اتنا پانی ڈالنا جس سے صابن غائب ہو جائے. یہ نہیں ہاں تین ہی جگ، تین ہی بالٹین ڈالیں گے بس، صابن وہیں اب کر نہیں سکتے. اور غسل دینے والا اپنا ہونا چاہیے کہ بغلوں میں اچھے سے آپ صاف کریں، اور شرمگاہ اچھے سے صاف کریں، باقی چیز صاف کریں، کان ناک یہ اپنا ہی صاف کریں. اسی کو احسانات یاد رہیں گے کہ نہیں. ہو گیا غسل اس کا. اور آپ لاسٹ پانی خوشبودار ہونا چاہیے. لاسٹ پانی کیا ہونا چاہیے؟ اس میں آپ کو یہ عطر ڈالیں، وہ عطر خوشبو والی، اور اس کے اوپر کیا ڈالے؟ اس کے پانی. ہو گیا غسل. اب یہ کپڑا آپ نے اوپر رکھا ہے، اب یہ کپڑا چونکہ گیلا ہو گیا، اب اس کو نکالنا ہے. پہلے دوسرا کپڑا اوپر رکھنا ہے. پہلے کیا کرنا ہے؟ دوسرا کپڑا. پھر اس کپڑے کو آپ گیلے کو نکالیں گے، رکھیں گے، پھر اس کو آپ خشک کریں گے، اور اس کے بعد اب اس کو کہاں لائیں گے؟ کفن پر. اگر کفن پر لانے میں آپ کو تھوڑی دقت ہو رہی ہے، کپڑا نیچے نہیں ہو رہا ہے، پھر آپ اسی کو یوں اٹھائیں گے. کیا کریں گے؟ اٹھائیں گے، پھر اس کے نیچے وہ کفن ڈالیں گے پورا، اور کفن میں لپٹیں گے، اور پھر اٹھا کے اس کو کہاں ڈالیں گے؟ آپ تابوت میں ڈالیں گے. اور اس کے بعد آپ اس کو لے جائیں گے تابوت سے. اور اس وقت یاد ہونا چاہیے تابوت میں جب آپ اس کو اٹھائیں گے، ایک بندہ جب کندھا دے گا، اسے ایک جگہ نہیں 10 قدم کے بعد اسے رکنا ہے، پھر اس کو اپنا کندھا بدلنا ہے، پھر رکنا ہے، پھر بدلنا ہے، پھر رکنا ہے، پھر کندھا بدلنا ہے. ذکر آپ دل میں کر سکتے ہیں، زور سے ذکر جائز نہیں، وہ بدعت ہے. اور کندھا بدلنا ایک مستحب عمل ہے، نہیں بدل رہا ہے تو ایسے ہی. اور تابوت کو لے جانا چاہیے. تابوت کے آگے چلنا جائز نہیں ہے، غلط کام ہے، بلکہ ہمیں کیا چلنا چاہیے؟ تابوت کے پیچھے، جہاں تک آپ اس کو نماز جنازہ کے لیے لے جائیں وہاں جائے. پھر آگے طریقہ آپ اس کو کیسے دفن کریں گے. دفن کے لیے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے. نماز جنازہ ایک الگ موضوع ہے. دفن کے لیے آپ دیکھیں گے، اگر آپ اس کو لحد بنائیے، لحد والی قبر نہیں، مثلا اگر ساؤتھ میں ہے لحد بناتے ہیں، ہمارے یہاں نارتھ میں لحد نہیں بنتی ہے. اب اگر آپ اس کو لائیں قبر میں لائیں، ٹھیک ہے، اس وقت اس کو کس طرف رکھیں؟ اگر آپ دائیں طرف رکھتے ہیں، مثال تو اس طرف رکھتے ہیں، تو وہاں سے اتاریں گے آپ کو آسان. مثال ہم لیتے ہیں، مثال قبلہ میری طرف، ادھر قبلہ، ٹھیک ہے. اگر آپ ادھر رکھتے، پھر آپ کو ہاتھوں کے ساتھ اوپر سے گھمانا ہے، رکھنا ادھر ہے. کیونکہ جب میت کو رکھنا ہے، میت کو قبر میں ایسے رکھا جاتا ہے، اس کا چہرہ سینہ مکمل کس طرف ہونا چاہیے؟ قبلے کی طرف ہونا چاہیے. اگر آپ اس طرف رکھیں گے پھر اتاریں گے، تو آپ کو ہاتھوں کے اوپر سے گھمانا، اس طرف لانا ہے. آپ اسی طرف لائیں، اسی طرف اس کو اتاریں. اور اگر عورت ہے تو عورت کو آپ جب غسل قبر میں اتاریں گے، اس وقت ہے کہ پردہ ہو،
कुछ आप डालें ऊपर, ताकि महरम है वो औरत को कहाँ होता है, कब्र में। हमारे कश्मीर में क्या करते हैं, पर्दा लाते हैं, सब घुसते हैं पर्दे के अंदर। फिर पर्दा किससे, अल्लाह से करते हैं, खुद करते हैं नहीं। ये हो गया मैयत के गुस्ल का आसान तरीका। जिस तरह जिंदे को गुस्ल दिया जाता है इसी तरह मैयत को गुस्ल दिया जाता है, कोई फ़र्क नहीं। अब कोई चीज़ अगर छूटी हो तो आप बता सकते बतौर सवाल के। हाँ, एक चीज़, जो गुस्ल देगा उसके लिए मुस्तहब अमल है, खुद भी गुस्ल करे। क्या है अमल? ज़रूरी, गुनाह भी नहीं, अगर नहीं करे मुस्तहब करे तो बेहतर, ना करे कोई मसला नहीं। और कोई मसला रहा गुस्ल में? हो गया मुकम्मल गुस्ल, समझ आया? कफन भी आसान है। कितने कफन है ओएस? नंबर 1 लिफाफा, नंबर 2 इज़ार, नंबर 3 कमीज। लिफाफा कितना होना चाहिए आगे पीछे बड़ा? ढाई मुट्ठी, और इज़ार 1.5, और कमीज कहाँ से, गले से लेकर घुटनों तक, ठीक है। और गुस्ल भी आसान है, पानी आप गीज़र का गर्म करें, और अगर गुस्ल खाना आपका बड़ा है तो गुस्ल खाने में आपको क्या दें, इसको गुस्ल दें। ज़रूर नहीं बाहर टेंट लगाना और वहीं गुस्ल दिया जाता है, और वहाँ गुस्ल देने के 2-3 बंदे, पूरा गांव ना घुसे। फिर जब हम चेक करते तो वहाँ लाइटर निकलता है, चेक करते तो वहाँ कोई और चीज़ निकलते हैं। एक का हमने गुस्ल दिया, वहाँ उसके लाइटर निकले, सिगरेट निकले। अब इंसान सोचता है ये तो सब चीज़ें एक बुरी आदत है,